बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम व तुइज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा बियदिकल खैर इन्नका अला कुल्लि शैइन कदीर। मौजूद नाज़रीन व सामीन, अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है कि जिसने अपनी बारगाह से बेपनाह इज्जतों से नवाजा। मुनाजराए जेलम का जो रिजल्ट आया वो अब सबके सामने। उसके बाद अवामे आले सुन्नत बिलखुसूस और आमतुल मुस्लिमीन बिलउमूम आलियान पाकिस्तान की तरफ से और बैरूनी दुनिया में जो उर्दू समझने और बोलने वाले लोग हैं उनकी तरफ से जिस तरह से मेरी इज्जत अफजाई की गई, जिस तरह से लोगों ने मुझे मोहब्बतों से नवाजा, मैं इसका तसव्वुर भी नहीं कर सकता था। आज हमारा ये मुनाजरा और मेरी शख्सियत के हवाले से मुफ्ती मोहम्मद हनीफ कुरैशी ट्विटर पर काफ़ी देर टॉप ट्रेंड रहा, फिर दूसरे नंबर पे, फिर तीसरे पे, फिर चौथे तक आया, फिर पहले पर गया। और इसी तरह दीगर सोशल मीडिया के जो सिलसिले हैं, वेबसाइट्स हैं, उन पर भी हमारा आज का मुनाजरा छाया रहा और पूरी दुनिया से लोगों ने मुझे मुबारकें भेजी, मुबारकबादें दी और मेरे साथ मोहब्बतों का इजहार किया। मैं तमाम लोगों का दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूं। और मैं घर से हम चंद अफराद यहाँ पिंडी से गए थे और जिस तरह वहाँ जेलम में लोग आए, जेलम एकेडमी के बाहर जिस तरह से उन्होंने मोहब्बतों का इजहार किया, उलमाए जेलम तशरीफ लाए, वहाँ की अवाम ने बाद अज़ां जिस तरह रैली और जुलूस की सूरत में गुलपाशियां करते हुए और नाराबाजी करते हुए मुझे वहां से रवाना किया। और फिर रास्ते में वापसी पर गुजर खान और रास्ते में इस्लामाबाद, फिर रावलपिंडी की अवाम की तरफ से जिस तरह वालियाना अंदाज से मेरा इस्तकबाल किया गया और गुलपाशियां की गईं और पूरी रैलियां और जुलूस निकाले गए, मैं उन तमाम आले मोहब्बत का दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूं। यकीनन आपने मेरे साथ ये मोहब्बत का इज़हार इसलिए किया कि मैंने एक ऐसे शख्स को ललकारा कि जिसने एक अरसे से लोगों की दिल आजारी को अपना महबूब मशगला बना रखा था और उसकी सरपरस्ती और उसकी मुआवनत न जाने कौन सी कुव्वतें कर रही हैं कि वो मुंह में जो आता है मुकद्दसात इस्लामिया के खिलाफ कहता जाता है, उसे कोई रोकने वाला नहीं है। ताहम दुनिया भर में सोशल मीडिया पर और वैसे आमतुन्नास ने जिस तरह से रिएक्शन दिया है, मैं मिर्जा मोहम्मद अली जेलमी साहब से गुजारिश करूंगा कि मेरे भाई, मेरे दोस्त देख लें कि आखिर क्या वजह है कि ये लोग इस कदर आपसे नफरत करती है अवाम, और इस तरह से आपको आज सारा दिन जो माशाल्लाह आपकी हौसला अफजाई हुई है, वैसे भी आपका कुल दुनिया कुल कायनात व्यूज ही हैं। तो जरा देख लीजिए कि यहाँ किन चीजों पर व्यूज आज शायर है। हम आपको दावत इस्लाह देते हैं, आए अपनी वो बातें, वो लायानियां के और वो बेअदबियां के जो आपने मुकद्दसात के खिलाफ की हैं, आप उनसे तौबा और इस्तिगफार करें। और हम आपकी इस्लाह की कोशिश करते हैं और हम अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला तमाम बेहिदायतों को हिदायत नसीब फरमाए। मैं इससे कबल मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीन ये सुना करता था कि मिर्जा साहब की जो एकेडमी के स्टूडेंट्स हैं या बाकी जो दुनिया में सुनने वाले हैं, वो बात का बतंगड़ बनाने में अपना सानी नहीं रखते और किसी के खिलाफ भी वो मीम्स बनाएं या उसे ट्रोल करना चाहें तो उनके लिए ये बायात का खेल है। चूंकि उनकी कुल कायनात ये सोशल मीडिया ही है और उनके या यूट्यूब चैनल्स हैं या फिर बेचारों के चंद और अकाउंट्स हैं और इसी के ऊपर ही उनकी सारी जिंदगी और इसी पर वो फख्र करते हैं कि मुझे जनाब फलां यूट्यूब की तरफ से सर्टिफिकेट मिल गया, या वो मुझे क्या बोलते हैं वो दिखाते हैं कि हमें जनाब ये उनकी तरफ से इनाम मिल गया। ताहम एक प्रोपेगंडा, वो जो शॉक्स जिसे आफ्टर शॉक्स कहते हैं, उसके तौर पर वो सामने आया है कि जब मैं रावलपिंडी में पहुंचा तो सबसे कबल मैं अपनी मादर इल्मी मरकज़ इल्म व हिकमत जामा रज़विया ज़ियाउल उलूम में मैं अपने मुर्शिद, अपने मोहसिन, अपने मुरब्बी, मुस्लिह उम्मत, लाखों उलमा के उस्ताद
استاد الکریم قبلہ حضور پیر سید حسین الدین شاہ صاحب کی خدمت اقدس میں حاضر ہوا، اور وہاں میں نے عذرائے محبت و ادب میں نے ان کی قدم بوسی کی، ان کے ہاتھوں کو چوما اور اپنی محبتوں کا اظہار کیا۔ اس پر سوشل میڈیا پر میرے خلاف ایک پروپیگنڈا اسٹوڈنٹس کی طرف سے شروع کیا گیا ہے کہ مفتی صاحب نے جا کر اپنے استاد یا پیر کے پاؤں ان کے آگے سجدہ کیا ہے، حالانکہ وہ ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ میں ایک سائڈ پہ ہو کر دونوں طرف پاؤں کو چوم رہا ہوں، اور پھر میں ان کے گوڈوں پہ چوم رہا ہوں اور پھر ہاتھوں پہ بوسے دے رہا ہوں۔ یہ میری ان سے محبت ہے، کیونکہ سستی نے ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عشق اور محبت کے جام پلائیں، اور ہمارے اندر یہ جذبہ پیدا کیا ہے کہ ہم کسی بھی باطل سے کسی بھی انداز سے الحمدللہ ٹکرانے میں کوئی دیر نہیں لگاتے ہیں۔ تو اس پر یہ پروپیگنڈا کیا گیا کہ جناب انہوں نے سجدہ کیا، لعنت اللہ علی الکاذبین۔ الحمدللہ میں فتویٰ دیتا ہوں، میرے ہزاروں شاگرد ہیں، میں مفتی ہوں، تو کیا مجھے اتنا نہیں پتا ہے کہ کسی بھی غیر اللہ کے آگے سجدہ کرنا حرام ہے، اور بنیت عبادت کیا جائے تو یہ کفر اور شرک ہے؟ یقیناً سب ہمیں پتا ہے، لیکن بہرحال جس طرح سے ان لوگوں کا طریقہ کار ہے کہ یہ اپنے چینلز کے ذریعے سے یہ پروپیگنڈا کرتے ہیں، تو میں یہ لگے ہاتھوں یہ بھی بتاتا چلوں کہ یہ کسی بزرگ کے اس کی علمی عظمت کے باعث ہاتھ پاؤں چومنا یہ کوئی غلط کام نہیں ہے، بلکہ یہ حدیث مبارکہ سے ثابت ہے اور متون میں یہ موجود ہے، اور خود رسول اللہ کے صحابہ نے حضور کے قدم طیبین کے بوسے دیے۔ آپس میں امت کے جو چھوٹے لوگ ہیں وہ اپنے بڑے بزرگوں کے بوسے ہاتھوں کے بھی اور پاؤں کے لیتے رہے ہیں، اور یہ ثابت ہے۔ سنن ترمذی 2737 نمبر حدیث، سنن ابن ماجہ 3705، سنن نسائی کے بعد طبرانی، امام طبرانی نے المعجم الکبیر میں اور مصنف ابن ابی شیبہ میں یہ حدیث ہے۔ مشکات نے بھی اس کو روایت کی ہے، صاحب مشکات نے، حضرت صفوان بن سال رضی اللہ تعالی عنہ آپ سے مروی ہے کہ آپ فرماتے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوا، اور میں نے حضور کے ہاتھ بھی چومے اور میں نے حضور کے پاؤں بھی چومے۔ حضرت زرا فرماتے ہیں کہ میں وفد عبد القیس میں حضور کی خدمت میں حاضر ہوا، تو ہم نے اپنی سواریوں سے اترنے میں جلدی کی، پھر ہم نے حضور کے ہاتھ بھی چومے اور ہم نے حضور کے پاؤں مبارکہ کا بوسہ بھی لیا۔ یہ جو روایت ہے اس کو امام بخاری نے الادب المفرد میں، سنن ابو داؤد شریف حدیث نمبر 786، امام بیہقی نے اس کو شعب الایمان میں، امام بیہقی نے ہی اس کو دلائل النبوہ میں، اور امام طبرانی نے المعجم الاوسط میں اس کو روایت کیا ہے۔ اس کے علاوہ درجنوں احادیث اور روایات موجود ہیں کہ جن سے یہ ثابت ہے کہ نبی علیہ السلام کے صحابہ نے حضور کی قدم بوسی کی ہے۔ لہذا ایک تواتر سے یہ کتب بھری ہوئی ہیں، موجود ہے کہ بزرگان دین کے اگر ہاتھ چومے جائیں یا پاؤں چومے جائیں تو ان میں کوئی حرج نہیں ہے۔ میں اتنا ہی کہنا چاہوں گا ان دوستوں سے جو پروپیگنڈا کر رہے ہیں کہ یہ دنیا کا معاملہ ختم ہو جائے گا، ذرا اتنا تو سوچیں کہ آخر آپ نے قبر میں بھی جانے اور اللہ تعالیٰ کو اپنے کیے کا حساب بھی دینا ہے۔ وما علینا الا البلاغ۔